कीजिए। बोलिए। सर किस बारे में? ये जो रोजाना ऑनलाइन जो पढ़ाई हो रही है तो उसमें आप कैसा महसूस कर रहे हैं? जी आपकी बच्ची को फायदा हो रहा है या आपकी बच्ची जो सर, है बहुत अच्छा हो रहा है। पानी ले आओ। और ऑनलाइन क्लास बहुत अच्छा चल भी रहा है सर। जी, आपकी बच्ची को फायदा हो रहा है इसमें? हाँ, बहुत सर फायदा हो रहा है, क्योंकि हम लोग भी देख रहे हैं और सुन रहे हैं ना जी कि बच्ची हमारी किस तरह पढ़ रही है। स्कूलों में तो हमारे से छुपा रहता है। जी। तो आपकी बच्ची जो है ऑनलाइन क्लास के बारे में आपको बताती है, आप भी देख रहे हैं, तो आप कैसा महसूस कर रहे हैं? बहुत ये जो अच्छा। ऑनलाइन क्लास ये आगे भी होना चाहिए कि इसका कोई फायदा नहीं है? क्योंकि ये जनवरी तक, फरवरी तक ये चलते रहना चाहिए कि नहीं रहना चाहिए? नहीं सर, ये चलते रहना चाहिए। अच्छा, तो सुफिया जो है वो ऑनलाइन क्लास बंद होती है उसके बाद सुफिया क्या कहती है क्लास के बारे में? उसको पढ़ने का मजा नहीं, आता है? सोफिया को अच्छा नहीं लगता है। बोलता है मम्मी क्लास होना चाहिए, सर हम लोग को पढ़ाते हैं। और बीच में आप नहीं थे तो बहुत मिस कर रही थी आपको। अच्छा अच्छा, इसलिए मैं वापस आ गया ना, मिस कर रही थी इसलिए आ गया वापस। अच्छा है ना सर? जी जी, शुक्रिया। और कुछ बोलना चाहते तो बोलिए, फिर हम दूसरे पेरेंट्स को कर देते हैं। नहीं सर, और कुछ नहीं है। आप लोग का लाख लाख शुक्र है कि कम से कम बच्चे लोग को पढ़ा तो रहे हैं, नहीं तो ये साल तो पूरा खराब ही हो जाता। जी, जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, शुक्रिया। और कोई पेरेंट्स बोलना चाहता है? शेख बुशरा, आपके यहाँ से कोई बोलना चाहता है? अनम्यूट करते हैं आपको, ठीक है जी, बोलिए। अस्सलाम वालेकुम सर, वो पूरा की मम्मी बोलना चाह रही है। जी बोलिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी सर, डेली क्लासेस बहुत अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी चल रही है। सारे एक्सपर्ट टीचर्स का बहुत बहुत जज़ाकल्लाह कि वो इतनी अच्छे तरीके से पीपीटी के ज़रिए बच्चे लोग को ऑनलाइन क्लासेस दे रहे हैं। उनका तहे दिल से मैं बहुत ज़्यादा शुक्रगुज़ार हूँ, शुक्रिया अदा करती हूँ। और आरिफा बाजी, इकबाल सर, जावेद सर, शगुफ्ता मिस, तमाम सीएनओ, बीओ, तमाम का मैं बहुत ज़्यादा शुक्रगुज़ार हूँ कि बच्चों को सोचा है, बच्चों के बारे में, बच्चों के मुस्तकबिल के बारे में, कि ऑफलाइन नहीं तो एटलीस्ट ऑनलाइन तो बच्चे क्लासेस अटेंड करें। और किस तरह बेहतरीन अंदाज में क्लासेस अटेंड बच्चे भी कर रहे हैं माशाल्लाह। और सबसे ज्यादा मेहनत टीचर्स कर रहे हैं पीपीटी बनाने में। जो ऑनलाइन क्लासेस का जो सिस्टम अल्हम्दुलिल्लाह जो स्टार्ट हुआ है बहुत अच्छा है। थोड़ा थोड़ा वो होता है कि बच्चे लोगों को कभी कभी मौका नहीं मिलता है बोलने का, तो बच्चे थोड़े अपसेट हो जाते हैं, वो तो अलग बात है। लेकिन क्लासेस अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी चल रही है, टीचर्स बहुत अच्छे से काम कर रहे हैं। और जो एक्सपर्ट टीचर्स हैं वो तो मैं बोलूँ ना बहुत ज्यादा मेहनत कर रहे हैं, बहुत ज्यादा। तो आप चाहते अल्लाह हैं कि ताला क्लासेस जो है वो बिल्कुल बिल्कुल सक्सेसफुल ओपन नहीं होता है? बिल्कुल बिल्कुल चाहते हैं कि क्लासेस ऐसी चलते रहे। एटलीस्ट ये साल ऐसा नहीं गया कि बर्बाद हो गया बच्चों का, क्योंकि ऐसे था कि बच्चों का बाज बच्चे जो अटेंड नहीं कर रहे तो वो लोग का साल तो मैं कहती हूँ कि बर्बाद ही हुआ है। और जो क्लासेस अटेंड कर रहे हैं, ऑनलाइन क्लासेस अटेंड कर रहे हैं, कुछ तो एटलीस्ट उनके दिमागों में जा रहा है, अदरवाइज उनके दिमागों में कुछ भी नहीं जा रहा है, वो नील है बिल्कुल। उनको ये साल का कुछ समझ में नहीं आया। और जैसे क्लासेस अटेंड करते हैं नॉर्मली, जो हम लोग ऑफलाइन क्लासेस अटेंड करते हैं, उसी तरह से ये ऑनलाइन क्लासेस भी है बच्चों लोगों के लिए। और जो वीडियोस बनाकर भी भेजते हैं अल्हम्दुलिल्लाह वो भी बहुत अच्छी रहती है। मैं तो चाहती हूँ कि ये क्लासेस ऐसी चलती रहे, जब तक चल रही है तब तक तो चलती रहे। जी जी। बहुत बहुत जज़ाकल्लाह आपका। बेटी कुछ बोलना चाहेंगी? फातिमा, बुशरा कुछ बुशरा बोलना फातिमा चाहते हैं कुछ आप? बोलेंगे बेटा? बोलो। नहीं, शर्मा रही, ठीक है, बोलेगी? अच्छा, बोलो बोलो। सर्टिफिकेट्स मिल रहे रोज, बोलो। हाँ, कितने जमा हुए सर्टिफिकेट आपके बेटा? बुशरा के अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक 20-25 हो गए। ओ माशाल्लाह, क्या बात है! 20 सर्टिफिकेट मिले तो बहुत बड़ी चीज है। हाँ अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, पिछले साल कितने सर्टिफिकेट मिले थे स्कूल से? पिछले साल स्कूल से एक सर्टिफिकेट दो मिले थे, दो। हाँ ठीक है, बहुत अच्छी बात है। देखो, इस साल जो है कोरोना ने आपको 20 सर्टिफिकेट दिला दिए। बोलो जज़ाकल्लाह। तो कोरोना ने नहीं कहना चाहिए, अल्लाह ताला ने जो है आपको ये 20 सर्टिफिकेट है, आपकी मेहनत की सर्टिफिकेट है, आप उसमें हिस्सा ले रहे हैं। लेकिन जो है ये
آن لائن کلاس کی وجہ سے آپ کو جو ہے روزانہ جو ٹیچرز بڑی مشکل سے جو ہے بہت محنت سے جو ہے وہ گوگل فارم بنا رہے ہیں، آپ کے لیے بنا رہے ہیں، اور انشاءاللہ کوشش کر رہے ہیں کہ جتنے بچے ہیں ان تمام بچوں کو سرٹیفکیٹ ملے. اگر کسی کو نہیں ملا تو اس کو بھی ہم کوشش کریں کہ الگ سے سرٹیفکیٹ بنا کے ملے. جزاک اللہ، شکریہ. جزاک اللہ سر. اور آپ کو کچھ بولنا چاہے گا؟ فلک نور، آپ کی امی بولیں گی بیٹا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بولیے بولیے. آن لائن کلاس جو آپ کو روزانہ جو اسٹیٹ لیول پہ آن لائن کلاس ہو رہی ہے کچھ تو نہیں آپ کو آتا ہے. کیسا لگ رہا ہے؟ نیٹ ورک ایشو ہے ان کا. آواز نہیں آ رہی ہے. بولیے. روزانہ جو اسٹیٹ لیول کی پڑھائی ہو رہی ہے تو وہ آپ کو آپ کے بچے کے لیے فائدے مند لگ رہی ہے کیا نہیں لگ رہی ہے؟ آپ کی بچی روزانہ اٹینڈ کرتی ہے اور اسکولیں بند ہے لیکن پڑھائی جو ہے روزانہ اسٹارٹ ہے، تو گھر بیٹھ کے بچے پڑھ رہے ہیں، آپ کو کیسے محسوس ہو رہا ہے؟ اچھا لگ رہا ہے مگر فلک دھیان نہیں دیتی ہے. ہاں، اسی لیے تو ہم لوگ نے شروع کیے. روزانہ اگر وہ آئے گی تو انشاءاللہ لگ جائے گی، ہے نا فلک؟ بولو. روزانہ آؤ گے تو تم کو پڑھائی میں مزہ آئے گا. کبھی کبھی آؤ گے تو تم کو جو ہے وہ پڑھائی سمجھ میں نہیں آئے گی. روزانہ آئیں گے تو آپ کو جو ہے نئے فرینڈس آپ کو دکھیں گے، نئے ملیں گے. تو چوتھی میں، تیسری میں، پہلی میں ایک کلاس میں ایک ہی ٹیچر پڑھاتا ہے. یہاں پر آپ کو کم سے کم 12 سے 14 ٹیچر آپ کو پڑھاتے ہیں. ایک سبجیکٹ کے لیے 3 ٹیچر ہے. جی سر. ٹھیک ہے، اردو کے لیے 3 ہے، انگلش کے لیے 3 ہے، مراٹھی کے لیے 3 ہے، انگلش کے لیے میتھمیٹکس کے لیے 3 ٹیچرز ہے. تو ایسے جو ہے کم سے کم 12 سے 18 ٹیچر آپ کو پڑھاتے ہیں روزانہ. جبکہ اسکول کے اندر کیا ہوتا ہے، ایک کلاس میں ایک ہی ٹیچر پڑھاتا ہے. تو یہاں پہ الگ الگ ذہن والے ٹیچرز اور اپنی اپنی اسکول کے ایکسپرٹ ٹیچر وہ آپ کو یہاں پر پڑھا رہے ہیں. تو ظاہر سی بات ہے روزانہ جب آئیں گے تو آپ کے بچوں کو انٹرسٹ بھی آئے گا اور فائدہ بھی محسوس ہوگا. سر علینا شمشیر کے پیرنٹس کچھ بولنا چاہ رہے ہیں، میسج کر رہے ہیں. جی جی بولیے. علینا شمشیر. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ویڈیو آن کرنا ہے مجھے یا ایسے میں کنٹینیو کر سکتا ہوں؟ ویڈیو آن کریں گے تو اچھا رہے گا سر. میں بول رہا ہوں ویڈیو آن کرنا ہے یا میں ایسے چلے گا؟ آپ کی مرضی، آپ آن کر کے بولیے. سر میں شروع یہ کرنا چاہتا ہوں. کوئی نہیں، میں ویڈیو آن کر لیتا ہوں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. سب سے پہلے تو میں آپ سبوں کا بہت بہت شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ یقین جانیے مجھے پتا ہے کہ آپ لوگ کتنا محنت کرتے ہو اس کلاسز کو کنٹینیو کرانے کے لیے. جزاک اللہ. اور سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ یہ جو آن لائن کا کلاس ہے ہم سمجھ نہیں پا رہے ہیں سب گارجینس. بہت سارے جو بڑے اسکولس ہیں ممبئی میں، یا میں بہت پہلے سنتا تھا یو ایس وغیرہ میں کلاسز آن لائن اور ابھی وہاں پہ چلتے ہیں. تو یہ کورونا میں بہت ساری نیگیٹو چیز ہے، لیکن اللہ نے ہمیں پازیٹیو چیز کرنے کا موقع دیا. یہ جو آن لائن کلاسز ہے جس کے لیے لوگ لاکھوں روپے خرچ کر کے آن لائن کلاس کرنا چاہتے ہیں ملک میں کہیں بھی رہ کر کے، کورونا کی وجہ کر آپ لوگوں نے اس چیز کو پاسبل کیا کہ آن لائن کلاسز کے ذریعے. تو اس میں آپ کی بہت بہت محنت شامل ہے اور میں آپ سب کا بہت بہت شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. میں چونکہ اپنی بیٹی کے ساتھ، میری بیٹی جو علینا ہے مدنی کے 4th اسٹینڈرڈ میں ہے، اس کے کلاسز کافی سارے میں دیکھتا ہوں تو میں اسے بہت ساری چیز آبزرو کرتا ہوں. جیسے ابھی جاوید صاحب ہے جو جن کو تو میں تو کبھی جانتا نہیں تھا، تو میں نے ان کی بہت ساری چیزیں نوٹس کی ہے کہ مطلب اتنے پیشنسلی وہ اپنے اسٹافس کے ساتھ یا کلیگز کے ساتھ میں سپورٹ کرتے ہیں. جیسے نیٹ ورک نہیں آ رہا، بچوں کے مسئلے، تو یہ جو ہے ایک بہت بڑی چیز ہے جو آپ اپنے اسٹاف کو سپورٹ کر رہے ہیں اور ان کی حوصلہ افزائی کر رہے ہیں.
اور ٹیچر سے جیسے بہت سے ٹیچرس کا میں تو ہم نام سے بھی جانتا ہوں, جیسے پہلے میں نہیں جانتا تھا, شگفتہ مس ہے, شاہین مس ہے, سازیہ مس ہے, فرحت مس ہے, تو ان لوگوں کی بہت بہت خدمات ہے. اور میں ایز اے گارجین آپ لوگوں کا جتنا بھی شکریہ ادا کروں بہت کم ہے, کیونکہ یقین جانیں کہ آپ لوگوں نے بچوں کے جو امپاسبل چیزیں تھی اس سال ہمارے بچوں کا بالکل ختم ہونے والا تھا, لیکن یہ سب آپ لوگوں کی محنت کی وجہ پر پاسبل ہوا ہے. گورنمنٹ بہت ساری چیزوں میں بہت سارے شعبے کو یہ بولتی ہے کورونا واریئرس ہے, بٹ میرے لیے آپ استاذہ سچ میں کورونا واریئرس کے جیسا آپ لوگوں نے کام کر کے دکھایا ہے بہت سارے مشکل حالات میں بھی, اور اس کو کبھی رکنے ہی نہیں دیا, تو یہ بہت بڑی بات ہے. ایسے بہت ساری چیزیں ہیں ویسے تو ڈسکس کرنے کے لیے جو ہم کر سکتے تھے, لیکن یہ شاید صحیح پلیٹ فارم نہیں ہے. کچھ میرے سجیشن سے جاوید سر اگر آپ الاؤ کریں گے تو میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. اگر آپ کو لگے تو آپ اس چیز کو رکھیے, اور نہیں تو کوئی بات نہیں ہے. اگر آپ الاؤ کرتے ہو تو میں کہنا چاہتا ہوں. ہاں بولیے سر, بولیے. سر دیکھیے, کچھ چیزیں ایسی ہیں جو جیسے ہم ہر چیز کے ٹیچرز کو یہ نہیں کر سکتے, ذمہ دار نہیں ٹھہر سکتے, تو ہم گارجین بھی آپ بول رہے تھے کہ بچے لوگ 8 بجے ٹھنڈی کی وجہ کرنے ہوتے, یہ ہم گارجینس کا کام ہے کہ بچوں کو یہ انشور کرائے کہ وقت پہ جیسے اسکول ہم بیچتے تھے آن لائن کلاسز میں بھی رکھیے, کیونکہ یہ بہت قیمتی چیز ہے. جیسے کیسا اگر ہم بچوں کو اگر یہ اسکول کی طرح ہی عادت ڈالے کہ وہ یونیفارم میں بیٹھے, یونیفارم میں رہے, بالوں میں کنگھی کرے, تو یقین جانیے یہ جو آنے والے دن میں جب اسکول بچوں کا اسٹارٹ ہوگا تو اس ٹائم میں ڈیفیکلٹ نہیں ہوگا اس چیز کو کنٹینیو کرنے کے لیے, کیونکہ بچوں کی عادت بنی رہے گی. اب جیسے ٹیچرز کا مسئلہ ہے, مطلب بہت ساری چیزیں ہیں, جیسے میرا یہ مشورہ ہے کہ آپ کو ہر سبجیکٹس کے لیے ہر اسکول سے اگر ہر ٹیچر کو ایک بار موقع دے تو بچوں میں بہت سارے ٹیچرز کی بہت ساری ایسی خوبیاں ہیں جو آبزرو کرنے کی بولتے ہیں نا موقع ان کو ملے گا. نارملی کیا ہوتا ہے کہ اسکول میں اگر ایک سبجیکٹ کے لیے ایک ٹیچر سے تو وہ ان کے بہت سارے پیٹرن سے ان کو بولتے ہیں نا یوز ٹو ہو جاتے ہیں کہ یہ ٹیچر ایسا پڑھاتی ہے. لیکن ابھی جیسے میں نے دیکھا کرافٹ کی ایک ٹیچر تھی, میں شاید نام ان کا مجھے یاد نہیں ہے, شاید شگفتہ مس ہے, تو ان کا وہ مجھے نہیں لگتا تھا کہ میری بچی کبھی مطلب ان کے ساتھ کانٹیکٹ میں آئے گی اور وہ جو بتاتی ہے وہ سیکھ پائے گی. تو جیسے آپ نے کرافٹ کے لیے موقع دیا ہے, انگلش کے لیے, ہندی, اردو اور دوسرے سبجیکٹس کے لیے وہ بھی موقع دے, تاکہ کہ وہ ٹیچرز کو بھی ایک کانفیڈنس آئے کہ آپ اتنے سارے بچوں کو آن لائن آپ ٹریننگ دے رہے ہو یا کلاسز کرا رہے ہو, تو ان کی بھی حوصلہ افزائی ہوگی. ابھی جیسے ہم گارجینس کے لیے بھی بہت ساری چیزیں ویسی ہے, اگر 2-4 چیزیں اگر میں ہم پیرنٹس کے لیے بولنا چاہوں تو شاید یہ بہت اچھی بات رہے گی. جیسے کیسا ہوتا ہے کہ کچھ چھوٹی چھوٹی سی بات ہو جاتی ہے اسکولس میں تو ہم ٹیچرز کو بلیم کرتے ہیں کہ ٹیچرز نے یہ نہیں دیکھا, وہ نہیں دیکھا. لیکن آج آن لائن کے, آج کورونا کے ٹائم میں ہمارے بچے ہمارے گھروں پہ ہے, تو یہ ہمارا فرض بنتا ہے کہ ان کو بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جن کو کہ ہم ان کو سکھائے کہ یہ چیز ہوتا ہے. جیسے میں ایک چھوٹا سا اگزامپل دوں گا جاوید سر یا باقی جو ٹیچرز ہیں آپ کو, جیسے میری جو پریکٹس ہے کہ اگر میں گھر میں کسی بھی ضرورت مند کو اگر کچھ دینا چاہتا ہوں تو میں اپنے بچوں کے ہاتھ سے دلاتا ہوں. یہ اس کا دلانے کا وجہ صرف یہ ہے کہ ان کے اندر وہ جذبہ ہے کہ لوگوں کو دینے کا جذبہ ہے. یہ ہم ٹیچر سے ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے, لیکن ہوتا یہ ہے کہ اگر یہ چیز ہمارے بچے نہیں سیکھتے تو ہم ٹیچرز کو بولتے ہیں کہ ٹیچرز نے کیا سکھایا. ایسا بالکل بھی نہیں ہے. ہم پیرنٹس کی بہت ساری ذمہ داری ہے جو ہمیں پورا کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, اور آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ کہ آپ لوگوں نے اتنا محنت سے کیا, اور میں تو چاہوں گا کہ اسکول چالو ہو جائے, جو بھی ہو جائے, یہ آن لائن کلاسز کا سلسلہ ضرور چالو رہے, کیونکہ یہ بہت بڑی بات ہے. آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. جی انشاءاللہ آپ نے جو باتیں کہی بہت اچھی ہے, اور میرا تو یہی سوچنا ہے کہ اگر یہ آن لائن کلاس کا جیسے ابھی فزیکل اسکول اگر اوپن ہو جاتا ہے اس بار, تو مطلب شاید مارچ تک کا تو لگتا نہیں کہ اس سال اوپن ہوگا, لیکن اگلے سال مطلب جو بھی جون سے ہمارے اسٹارٹ ہوں گے, تو ایسی صورت میں بھی ہم لوگ جو ہے آن لائن سیشن جو ہے بچوں کے رکھیں گے اس کے اندر. یعنی کہ کورونا وائرس چلا بھی جائے گا تو اس کے بعد بھی یہ سلسلہ منقطع نہیں ہوگا. اگر میں اپنی اسکول کے لیے اپنے بچوں کے لیے رکھوں گا تو یہ لنک میں سارے بچوں کے لیے رکھوں گا, بھلے وہ جو ہے ہماری اسکول کے ہو یا نہ ہو. تو ایسی چیز جس میں ہم کو ایک اچھا پلیٹ فارم ملا ہے زوم کا, جس میں ہم کورونا وائرس کے جانے کے بعد بھی زوم بچے کو
पढ़ा सकते हैं। ऐसी जो कॉमन चीजें जो सारे बच्चे को मुश्किल लगता है, ऐसी कॉमन चीजों को उठा के उसके जो है लेके और उसको जूम के अंदर हम लोग बच्चों को एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो बच्चों को भी आदत हो गई, बच्चे भी टेक्निकल हो गए हैं, पेरेंट्स भी उनके साथ साथ बैठकर वो भी टेक्निकल हो गए। बच्चों को अच्छी तरह मालूम हो गया कि चैट में कैसे लिखना है और यस सर। कैमरा कैसे ऑन करना है, कैसे बोलना है, बहुत सारी चीजें गूगल फॉर्म तक बच्चे भर रहे हैं और सर्टिफिकेट की अहमियत भी बच्चे समझ रहे हैं। तो अगर फिजिकल स्कूल ओपन हो जाता है तो उसके बाद भी कोशिश करेंगे हम सब टीचर्स के ये जो सिलसिला है, भले हमारा जो है 2 घंटे का ना हो, आधा घंटे का ही सही, 1 घंटे का सही, लेकिन इसको हम लोग जारी रखने की कोशिश करेंगे। तो आपने जो बातें बताई उसका लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और हमारे जो है ये पूरे ईस्टर्न जो एरिया है, ईस्टर्न सबब जो एरिया है, वहाँ से सारे टीचर्स ये है और वेस्टर्न के भी टीचर्स को हम लोग कोशिश कर रहे हैं। हमने हमारे ऑफिसर्स से कहा है कि वेस्टर्न से भी हमको टीचर्स चाहिए, तो वहाँ से भी इंशाल्लाह मिलेंगे। अगस्त से जो भी सिलसिला चला है, हमारे बहुत सारे टीचर जो है अभी तक जुड़े हुए हैं और वो खुद चाहते हैं कि बच्चों को अच्छे से अच्छा जो है कंटेंट दिया जाए जो उनको समझ में आए, ताकि जो बच्चे पढ़ना चाहते हैं, जो नहीं चाहते हैं उसका तो मसला अलग है, जो जिनके पास मोबाइल का मसला है, नेटवर्क का मसला है, या गांव में है या उनके पास फैसिलिटीज नहीं है, तो वो अलग बात है, वो उसको हम लोग सॉल्व करना बड़ा मुश्किल काम है। लेकिन जो बच्चे पढ़ना चाहते हैं उनको तो मौका मिले और उनको उन तक एजुकेशन पहुंचाए, ये हमारी। तो इसके लिए जो है हमारे ऑनरेबल जो हमारे एजुकेशन ऑफिसर पालकर सर, असल में उनकी थीम है कि उन्होंने ये सिलसिला स्टार्ट करवाया और पूरे जो है ईस्टर्न सबब से जितने भी टीचर्स है उन सबको जो है इसमें इन्वॉल्व किया गया। और ये जो है तकरीबन 40 चैनल है हमारे जूम के, जिसमें उर्दू मीडियम के 10 है और इंग्लिश मीडियम के 10, इसी तरह से मराठी मीडियम के 10 और हिंदी मीडियम के 10। इस तरह से आप कोई भी क्लास के जो है वो क्लास में आप जाकर जूम में देख सकते हैं। इसी तरह से आप कोई भी क्लास के जो है वो यूट्यूब पर भी वीडियो देख सकते हैं। तो तमाम मीडियम का ख्याल रखते हुए जो है वो चारों मीडियम के 40 चैनल यूट्यूब पर है और 40 जूम क्लास की लिंक है, ताकि सारे बच्चे, मतलब कि हमारी पहले कोशिश थी कि सिर्फ मुंबई के बच्चे, लेकिन अभी हमारी कोशिश है कि पूरे महाराष्ट्र से जो है बच्चे इसके अंदर शामिल है। 300 का हमारे पास जो है ये जूम की जो है इसके अंदर पार्टिसिपेट 300 की कैपेसिटी है और हम कोशिश कर रहे हैं कि 300 बच्चे आ जाएं। जहाँ 10 बच्चे आएंगे तो भी उतनी मेहनत है पीपीटी बनाने में और समझाने में, और अगर वहाँ पर हमारे 300 बच्चे आते हैं तो भी उतनी मेहनत है, लेकिन वो मेहनत ज़्यादा बच्चों तक पहुँचेगी तो हम लोग को ज़्यादा खुशी होगी। तो जो बच्चे हमारे जूम पर नहीं आ सकते इसीलिए उनके लिए लाइव टेलीकास्ट जो है ये यूट्यूब पे दिया जाता है, ताकि जो बच्चे यहाँ पर शामिल नहीं हो पाए किसी वजह से, क्योंकि एक बच्चा एक मोबाइल है, तो अगर एक बच्चा जो है वो 7th में पढ़ रहा है और 4th का अगर छूट जाता है तो यूट्यूब से वो पढ़ सकता है। ठीक है, जज़ाकल्लाह। और कोई पेरेंट्स कोई बोलना चाहता है तो? हाँ सर जी बोलिए बेटा, कौन बोल रहा है आपके यहाँ से? मिस मदनी आयशा पोते। हाँ ठीक है, बोलिए। सर हमें तो ऑनलाइन क्लासेस ऐसे तो बहुत फायदा हुआ, क्योंकि बच्चे क्या आधे दिन क्या कोरोना वायरस नहीं था जब, तो स्कूल नहीं जाते थे, वो दिवाली की छुट्टियां या फिर गर्मी की वैकेशन में, तो क्या हम लोग पेरेंट्स मीटिंग में भी जाते थे तो मिस लोग क्या बोलते, बच्चे भूल गए, बहुत सी चीजें भूल गए। लेकिन आज ये कोरोना की वजह से क्या 8 महीना 9 महीना स्कूल पूरी बंद थी, तो ये ऑनलाइन की वजह से क्या बच्चे लोग के अंदर, बच्चे लोग भूले नहीं, क्योंकि ऑनलाइन क्लासेस चलती रही। इसलिए आप लोग की बहुत बड़ी मेहरबानी है कि आप लोगों ने बच्चों पर इतना ध्यान दिया। नहीं नेटवर्क भी हो, कुछ भी हो, तो भी जैसा तैसा करके भी आप लोग पढ़ा देते थे बच्चों लोग, इसलिए आप लोग की बहुत बड़ी मेहरबानी है। मुझे तो बहुत अच्छा लगा। और बहुत से लोग ऐसा बोलते कि ऑनलाइन से क्या फायदा, बच्चे घर बैठे कुछ सही पढ़ नहीं सकते, लेकिन मुझे तो बहुत फायदा लगा, क्योंकि बच्चे भूले नहीं, उन लोग की प्रैक्टिस होती रही। जी जी, जज़ाकल्लाह। देखिए, सबसे पहली चीज़ तो ये है कि सबसे ज़्यादा तो मैं शुक्र अदा करता हूँ कि हमारे पेरेंट्स जो है वो अपने बच्चों को जिम्मेदारी से उठाते हैं, उनको मोबाइल देते हैं, उनको पढ़ने का मौका दे रहे हैं। तो हम पेरेंट्स के भी बहुत शुक्रगुजार है, क्योंकि आपकी वजह से ही जो है बच्चे यहाँ पर आ रहे हैं और हमको ऐसा लगता है कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे फैज़याब हो, यही हमारी कोशिश रहती है। अगर आप सपोर्ट नहीं करेंगे तो हमारे यहाँ बच्चे कम रहेंगे। हमारी कोशिश है कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे आ रहे हैं। आप लोग की सपोर्ट की वजह से जो है बच्चे उठ रहे हैं, डेली आ रहे हैं, वरना अभी जैसे अभी सर्दी के दिन ज़्यादा है तो बच्चों को थोड़ी तकलीफ हो रही है, लेकिन आप लोग बड़ी जिम्मेदारी से उठा देते हैं और बच्चे उठते भी हैं और बराबर क्लास अटेंड भी कर रहे हैं। ठीक है, सर एक मिनट, सर और कोई बोलने वाला? बाजी आई हुई है। जी बाजी भी है।
जी अभी ज्वाइन हुए। ओके, वेलकम आरिफा बाजी। हाँ बाजी हैं, आई को हैं। को होस्ट कीजिए ना टीचर। को होस्ट किया हुआ है सर बहुत देर से। अच्छा अच्छा अच्छा, और कोई? हाँ, आफरीन की अम्मी बोलना चाहती है, बोलिए जी, बोलिए। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, अस्सलाम। बोलिए। सर आप लोग की ऑनलाइन पढ़ाई बहुत अच्छे से चल रही है माशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। हम सब टीचर से यही दरख्वास्त करेंगे कि ये जो ऑनलाइन पढ़ाई है वो ये इसी तरह से जारी रखे जब तक कि ये कोरोना का खत्म नहीं होता है। जी, आपकी बच्ची? सर हम लोग ये नाला सुबारा में खैरुल इस्लाम जो स्कूल इस्लामी, जी उसमें हम लोग को ईवीएस का उर्दू, आप लोग उर्दू में पढ़ा रहे लेकिन इन लोग की बुक इंग्लिश में है, तो बच्चे लोग का हम लोग होमवर्क टीचर को साइन नहीं कर पा रहे। अच्छा अच्छा, तो हम जो है वो जी जी जी, अभी हमारे यहाँ जो है हमारी बाजी भी जुड़ गई है, तो आपके सवाल का जवाब बाजी दे देगी। वैसे जो है इंग्लिश के भी चैनल है, तो हम आपको जो है इंग्लिश के वीडियो जो है ईवीएस जो इंग्लिश में पढ़ाया जाता है भेज देंगे तो बहुत जी जी, हम आपको भेज देंगे ताकि आपकी बच्ची जो है इंग्लिश में वो देख सके। ईवीएस का 4th का जो है ना, ईवीएस का हम आपको लिंक भेज देंगे। इंग्लिश में क्या पेपर जो होने वाले हैं ना जी फाइनल, जी तो वो इंग्लिश में आएगा, तो हम लोग बच्चे लोग को उर्दू में पढ़ा रहे हैं तो इंग्लिश में भी कैसा पेपर लिखेंगे बच्चे। जी जी, हम लोग कोशिश करेंगे कि आपकी बात को। मेहरबानी। जी जी, आफरीन बेटा आप कुछ बोलोगे बेटा? आफरीन सलाम करो। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हो बेटा? अल्हम्दुलिल्लाह। ओके, पढ़ने मजा आती है आपको? बहुत अच्छा। यस सर, ध्यान नहीं देते लेकिन आफरीन। वो देखिए आपको गुस्से से देख रही है। देख रही है। नहीं बेटा, अम्मी को गुस्से से नहीं देख रहे। आप कितना भी पढ़ोगे तो अम्मी आपको बोलेंगे कि आपको अम्मी को जो है, देखो माँ को ऐसा लगता है कि हमारा बच्चा पढ़ रहा है लेकिन उसको लगता है कम पढ़ रहा है, लेकिन अम्मी जो कहती है वो आपको सुनना है। क्योंकि अभी रोजाना जो फिजिकल जो हम सामने स्कूल में जाके पढ़ते थे 5.5 घंटा पढ़ते थे, यहाँ पे आपको सिर्फ 2 घंटा पढ़ना है। और अम्मी आपको खुद उठाकर दे रही है तो आपको अम्मी की बात मानना चाहिए, और क्लास के बाद भी आपको थोड़ा पढ़ना चाहिए, ठीक है? तो आफरीन बेटा आपको सुबह उठने में कैसा लग रहा है? सर्दी ज्यादा है तो उठ जाते हो बराबर? बहुत अच्छी पढ़ाई चल रही है सर। जी जी सर जो लिंक आती है ना, जी जी उसमें सर्टिफिकेट तो अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग को मिल रहा है, लेकिन कल ग्रुप में मैसेज छोड़े थे कि आफरीन सुल्तान पठान का जो एड्रेस है वो गलत है, लेकिन हम लोग को बराबर आ रहा है सर्टिफिकेट अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, बहुत अच्छी बात है आपका। में तो जब नहीं आती लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आ रही है। 15 जमा हो गए इंशाल्लाह। वो 15 जमा कर लिया आफरीन ने, वेरी गुड, मुबारक, बहुत अच्छी बात है। ओके, शुक्रिया आपके ख्यालात के लिए। अम्मी आप ये क्या इकरा शेख, उनकी अम्मी को भी। अच्छा, इकरा शेख की अम्मी को भी बोलना है, वो भी वहीं पे है। अच्छा इकरा आप बोलो। इकरा कैमरे से बोलो। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हो बेटा? हाँ बोलो बेटा, क्या बोलना है आपको ऑनलाइन क्लास के बारे में? 100 में से 100 मार्क्स मिले थे ना, उसका सर्टिफिकेट हम लोग को नहीं मिला। अच्छा बेटा, तुम अपना नाम लिखकर भेज देना, अपना नाम, स्कूल का नाम लिख के भेज देना, और जो 100 में से 100 मिला ना उसका स्क्रीनशॉट भेज देना, हम आपको जो है अलग से सर्टिफिकेट भेज देंगे, ठीक है? ओके ठीक है, और कोई बोलना चाहता है? नहीं अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है, और कोई पेरेंट्स? देखिए शब्दा टीचर, कोई और पेरेंट्स बोलने वाला है क्या? सामिया, तुम्हारे घर से कोई बोलेगा बेटा? सामिया बाजी ने माइक अनम्यूट किया सर, जब तक उनको मुखातिब कीजिए मैं सामिया को अनम्यूट करते देखते। जी जी, हेलो अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। आपकी ऑनलाइन क्लास से हमारे बच्चों को बहुत सा फायदा हो रहा है। सामिया सुबह में उठती है मगर क्लास उसका माइक अनम्यूट था, हमने जब आपको बोला था सामिया ने, तो आपने उसका माइक अनम्यूट किया, शुक्रिया आपका बहुत बहुत। जब से सामिया पढ़ाई में कुछ ज्यादा ही अच्छे से जवाब दे रही है। माशाल्लाह, बहुत अच्छी बात है। और सब टीचर लोगों का बहुत बहुत शुक्र अदा करना चाहते हैं कि लॉकडाउन होने के बावजूद भी आप लोग बच्चों की पढ़ाई में इतना ध्यान दे रहे हैं। जी जी,
اس کا کریڈٹ جو ہے وہ ہمارے جو پالکر سر ہے وہ اور ہمارے جو اس چینل کی ہیڈ ہے ہمارے عارفہ باجی، انہوں نے بہت کوشش کی ہے، اور اس کے بعد ہمارے پیٹ آفیسر اقبال سر ہے اور ہمارے ایکسپرٹ ٹیچر ہے، ان سب کی کوششوں سے اور آپ لوگوں کے سپورٹ سے جو ہے یہ آن لائن کا جو سفر ہے وہ اچھی طرح سے چل رہا ہے، اور آپ لوگ سے دعا کی درخواست ہے کہ اسی طرح سے جو ہے ہمارا یہ چینل چلتا رہے۔ ہمارے ٹیچر جو ہے بہت سے ٹیچرز بیمار بھی ہو گئے، لیکن پھر بھی بیماری ہونے کے باوجود بھی وہ لوگ پڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں، تو خود چاہتے ہیں کہ ہمارے بچوں کا نقصان ہو۔ بچے اگر آئیں گے صبح آن لائن تو وہ بچہ خالی نہ جائے، اس لیے کوشش کرتے ہیں کہ ان کو لیسن دیا جائے۔ تو آپ لوگ جو ہے اسی طرح سے آگے بھی آن لائن کلاس ہوتی رہے گی، تو آپ لوگ اس میں جوائن ہوتے رہیے۔ شکریہ۔ بے شک۔ اپنے خیالات پیش کرنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اور کوئی پیرنٹس کوئی بولنا چاہتے ہیں؟ ہاں بولو بیٹا۔ یہ کیا اس گھاٹکو پر اردو اسکول، نام آپ کا دکھائی نہیں دے رہا مجھے۔ ام کلثوم، ہاں ام کلثوم بہت جواب دیتی بیٹا، بولو۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام۔ سر آپ جو آپ کے گروپ کو، سارے گروپ کو بہت بہت شکریہ، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ، کیونکہ یہ آن لائن جو کلاس چالو ہوئی ہے نا، اس میں میرے بچوں کو بہت فائدہ ہوا ہے۔ الحمدللہ۔ سن کے ہم لوگ کو بہت اچھا لگا کہ آپ کے بچوں کو فائدہ ہو رہا ہے۔ ہاں سر بالکل بہت فائدہ ہوا ہے۔ ویسے تو اسکول کھلنے کا کوئی چانس نہیں تھا، اب ایسے ہے آن لائن کلاس میں میرے بچے اتنے ایکسائٹیڈ ہے کہ وہ لوگ برابر یعنی آنسر بھی دیتے، بھلے مائک اگر موڈ رہے گا تو بھی آنسر خود بخود باہر یعنی اپنے سے ہی دیتے رہتے ہیں، ان کو اتنا اچھا لگتا ہے پڑھنے کے لیے۔ ماشاء اللہ۔ تو ابھی اسکول کے اندر پڑھائی ہوتی ہے تو آپ لوگ کو پتا نہیں چلتا ہے بچے کس طرح سے نہیں پتا چلتا ہے، یہاں آپ دیکھ رہے ہیں بچے کو نہیں پتا چلتا۔ اس سے ہم لوگ کو ایک فائدہ ہوا کہ بچوں کے ساتھ ساتھ ہم لوگ کو بھی اس میں بہت ساری باتیں سیکھنے کو ملتی ہے۔ جی جی جی، اور ایسا ہے کہ بچوں کے ساتھ میں ہم لوگ بھی بیٹھے رہتے ہیں نا، تو ہم لوگ کو بھی سمجھ میں آتا ہے کہ بچے کے لیے کیا صحیح ہے اور کیا غلط ہے، اس پلس ہم لوگ کو اور نالج مل جاتی ہے۔ جی جی، اسکول کے اندر ٹیچر کیا پڑھا رہے پتا نہیں چلتا، لیکن یہاں آپ دیکھ رہے ہیں کہ ٹیچر کتنی محنت کرتے ہیں۔ ہاں، ٹیچروں کی بہت ساری محنت ہے، ان کی وجہ سے سمجھ لو پیرنٹس کو بھی بہت کچھ سیکھنے ملتا ہے۔ جو اگر پیرنٹس پہ اگر دھیان دے نا تو پیرنٹس بھی بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں۔ جو پیرنٹس بولتے ہیں ارے ہم ان پڑھ ہیں، ہم کو پڑھنے لکھنے نہیں آتا تو ہم بچوں کو کیا پڑھائیں گے، اگر پیرنٹس اگر کوشش کرے نا، اگر پڑھنا چاہے تو یہ اس بچوں کے ساتھ خود بھی پڑھ سکتا ہے۔ جی جی، شکریہ، جزاک اللہ۔ آپ کی باتیں پیش کی، آپ لوگوں کو بہت حوصلہ ملا آپ تمام پیرنٹس کی باتیں سن کر۔ نہیں سر، آپ کی باتیں تو بہت اچھی لگتی ہے، لیکن کیا کرے ڈیٹا کم ملنے کی وجہ سے نا مجھے بند کرنا پڑتا ہے۔ اچھا اچھا اچھا، ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں، جزاک اللہ۔ شکریہ سر، آپ کے سارے گروپ کو جزاک اللہ۔ بارک اللہ فی، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ۔ دیکھیے شگفتہ مس، اور کوئی پیرنٹس ہے کیا بولنے کے لیے؟ نہیں سر۔ تو عارفہ باجی ہے؟ عارفہ باجی، السلام علیکم باجی۔ بولے نا باجی، عارفہ باجی، باجی کا مائک انمیوٹ ہے۔ ہاں ہاں، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ لیسن تم لوگوں نے بہت اچھے دیے، جتنے لیسن ہوئے بہت اچھے دیے ماشاءاللہ، بہت اچھے سے میں لیسن دیکھ رہی ہوں۔ پہلی سے 10ویں تک کا راؤنڈ لگانا ہی پڑتا ہے، بہت اچھا لگا اس میں سب، اور پیرنٹس لوگوں کا بھی فیڈ بیک دیکھا میں نے، وہ اچھا لگا۔ پیرنٹس سے میری ایک التجا رہے گی کہ جتنے بچے اس میں، جتنے زیادہ سے زیادہ بچے جوائنٹ ہو سکتے ہیں آپ اپنے بچوں کو جوائن کروائیے، کیونکہ 300 کی کیپیسٹی اور روزانہ 160 150 ایسے ہی بچے آ رہے ہیں، یعنی ٹیچر اتنا محنت کر رہا ہے مگر کہ ہمارے بچوں اس کا فائدہ نہیں اٹھا پا رہے۔ کچھ بچے جن کے پاس موبائل نہیں ہے، آپ ایسے بچوں کو جانتے ہوں گے، تو جن کے پاس موبائل ہے تو وہ اپنے بچوں کے ساتھ میں ان کو موبائل شیئرنگ کے لیے بلائیے اپنے گھر پر 8 بجے سے لے کے 9:30 بجے تک کا۔ کچھ مذائقہ نہیں ہے، اگر وہ جو بچے جو محروم ہے تعلیم سے، اگر آپ کے بچوں کے ساتھ آ کر پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کے بھی بچے کے علم میں اضافہ کرے گا
दूसरे आपको सवाब जारिया होगा कि आपने दूसरे बच्चे को तालीम से महरूम नहीं रखा। तो तमाम पेरेंट्स से मेरी रिक्वेस्ट है कि अपने आस पड़ोस के बच्चों को देखिए, जो बच्चे नहीं पढ़ पा रहे मोबाइल की वजह से, उनको तलाश कीजिए ऐसे बच्चों को। दूसरा ये कि ऐसे बच्चे जहाँ पर घरों में 4-3 ऐसे बच्चे हों और जिनके बड़े क्लास में भी भाई बहन हो, तो चैनल कैसे सब्सक्राइब करें वो भी आप लोग उन बच्चों को इल्म दीजिए, बताइए कि कैसे यूट्यूब पर जाना है, ताकि सुबह में अगर वो बच्चे बड़े बच्चे वहाँ रहते हैं तो उनके भाई बहन रिकॉर्डिंग देख सके। तो यूट्यूब पे अगर आप अपना सब्सक्रिप्शन लोगे तो ही आप रिकॉर्डिंग देख सकोगे। तो सब्सक्राइब कैसे करना है वो हमारे सीएनओ वगैरह ने, दोनों सीएनओ ने बता चुके हैं, तो आप उस पर अमल कीजिए और चैनल सब्सक्रिप्शन के लिए लोगों को आमादा कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा उर्दू को बढ़ावा दीजिए, क्योंकि हमारी उर्दू ज़बान है वो जो धीरे धीरे ख़त्म की जा रही है। तो हमें ये बिल्कुल भी कबूल नहीं होगा कि हम हमारी उर्दू ज़बान को ख़त्म होने दें। हमें इसको जारी रखना है, इसको नंबर 1 पर पहुंचाना है, और ये सिर्फ हम सबकी कोशिशों से ही होगा, आप सबके ताउन से ही होगा। तो मेरी आपसे मुद्दबाना गुजारिश है तमाम पेरेंट्स और तमाम टीचर्स कि अपने रिश्तेदारों में, अपने आस पड़ोस में, सब जगह ये इसकी लिंक शेयर कीजिए और आप सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, ताकि ये चैनल कुछ तो आगे बढ़े और इसको कोई अच्छा मकाम, उर्दू को अच्छा मकाम हासिल हो सके। हमारे टीचर्स आपके बच्चों के लिए इतनी मेहनत करते हैं, पीपीटी वगैरह बनाते हैं। यहाँ पर कितने टीचर्स ऐसे हैं जिनको जो कि टेक्नोलॉजी नहीं है, लेकिन फिर भी आपके बच्चों के लिए मेहनत की खातिर, आपके बच्चों को अच्छा बनाने की खातिर हमारे टीचर्स ने टेक्नोलॉजी सीखा, टेक्नोलॉजी बन गए वो टीचर्स। तो आप सोचिए कि जब टीचर में आपके बच्चों के लिए इतनी तरफ है, तो ये बच्चे तो आपके हैं ना, आपको सोचना चाहिए, बाकी के बच्चों को भी आपको इसमें शामिल करवाना चाहिए। तो बस इसी तरह से हमारे पूरे ग्रुप के लिए आप दुआओं में हमारे पूरे ग्रुप को याद रखिए, बाकायदा हमारे पूरे टीचर्स के लिए, सबके लिए दुआएं कीजिए कि ये टीचर्स इसी तरह से हमारे बच्चों की पढ़ाई के लिए हमेशा खुशा रहे और हमारे बच्चे जो है, हमारे कौम के बच्चे मकाम, समाज में कोई अच्छा मकाम हासिल कर सके। हमारी यही कोशिश रहेगी कि हमारे बच्चे डॉक्टर बने, इंजीनियर बने और कोई बड़ी पोस्ट पर जाए, क्योंकि आज जो हमारा मुआशरा है देखने में ये आया है कि वो बहुत पीछे है। देर से सोना, देर से उठना, मोबाइल में लगना, फालतू चीजों की आदी बनना, ये सब हमारे मुआशरे में शुरू हो चुका है। लेकिन बाकी लोगों को आप देखेंगे तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो कहीं ना कहीं हमको भी, हम तो हमारे यहाँ पर तो हमारे स्कूल में, ऑनलाइन में हम हमारे टीचर्स को वैल्यू एजुकेशन के बारे में बोलते हैं कि बच्चे को वैल्यू एजुकेशन देना है, लेकिन हमारे पास बच्चा 5-6 घंटे रहता है, बाकी तो हम 5-6 घंटे उनके सरपरस्त हैं आपके बच्चों के, लेकिन बाकी तमाम वक्त वो आपके साथ गुजारता है। लिहाजा ये आपकी जिम्मेदारी है कि आपके बच्चों को कैसा माहौल फराहम करे जिससे वो बच्चा समाज में अच्छा मकाम हासिल करे। तो मैं ज्यादा वक्त नहीं लूंगी और आप लोगों से मेरी गुजारिश रहेगी कि मैंने जो भी बातें आपसे कही है आप उन पर अमल पैरा हो। अल्लाह हाफिज़। शुक्रिया बाजी, शुक्रिया। और कोई एक्सपर्ट टीचर्स में से अगर कोई बोलना चाहता है तो बोल सकते हैं। गौसिया टीचर है यहाँ पर, तरन्नुम टीचर है। अगर आपको पढ़ाकर कैसा लग रहा है और पेरेंट्स और बच्चों के बारे में कुछ बोलना है तो आप बोल सकते हैं अपने आप को अनम्यूट करके। एक्सपर्ट टीचर्स में से अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कौन बोल रहा है? गौसिया मिस। जी जी सर। हाँ बोलिए बोलिए। आज यहाँ पर मौजूद तमाम मुअज़्ज़ज़ वालिदैन, जावेद सर, शगुफ्ता मिस और हमारी आरिफा बाजी का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोग यहाँ पर हैं और हमारे प्यारे बच्चों को और हमारे वालिदैन से इतनी अच्छी अच्छी बातें कर रहे हैं, उनसे मुखातिब हो रहे हैं। इस पैंडेमिक दौर में भी बच्चों, हमारी तालीम का सिलसिला बहुत उम्दगी से आगे बढ़ रहा है और इसका पूरा सेहरा आपको और आपके वालिदैन को ही जा रहा है, जो आपकी मदद करते हैं, आपके साथ बैठते हैं, है ना। और टीचर्स भी बहुत मेहनत करके पढ़ा रहे हैं। तो मेरी अल्लाह ताला से यही दुआ है कि हम सभी को
صحت و تندرستی عطا کرے. آمین. اور ہمارے جو بیٹ آفیسر ہیں محترم اقبال سر, عارفہ میڈم, یہ گائے بگائے ہمارے کلاسوں میں وزٹ بھی کرتے رہتے ہیں اور بچوں کی کارکردگی, اور ہمارے مائکرو آبزرور خالد سر جو ہیں وہ بچوں کی کارکردگی اور ٹیچرز کی کارکردگی کو سراہتے بھی ہیں اور ان کی حوصلہ افزائی بھی کرتے ہیں. تو میں تمام ہی معزز مہمانان کا بہت بہت شکریہ ادا کرتی ہوں, اور تمام والدین سے یہی گزارش ہے کہ وہ اپنے بچوں کو زیادہ سے زیادہ آن لائن کلاس میں جوائن کریں اور اس تعلیم کا فائدہ انہیں ملنے کا موقع دیں. ٹھیک ہے. اور بچوں کے لیے میں کہوں گی یہ بات, بن جائیں گے چراغ زمانے کی راہوں میں, بن جائیں گے چراغ زمانے کی راہوں میں, نکلیں گے جب اس محفل سما سے ہم. ہے نا ماشاء بچوں؟ اللہ, بہت اچھے, بہت بہترین شعر. کتنا خوبصورت شعر یہ ہے کہ آپ جب اس محفل سے, جیسے ہماری مس نے کہا, عارفہ میڈم نے کہا ہے نا, کہ ہمیں اپنے اردو کا بول بالا کرنا ہے, تو جب آپ اس پینڈیمک دور سے نکلیں گے اور آپ کی اسکول آئے گی تو آپ کو اس آن لائن کلاس کی بہت یاد آئے گی بچوں. تو میں اپنی بات یہیں پر ختم کرتی ہوں. تمام سبھی پیرنٹس کا, ہمارے ساتھی اساتذہ کا بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ. جزاک اللہ خیر مس. چیٹ باکس میں ایک مسرت شیخ کا نام آیا کہ مجھے بولنا ہے لیکن آپ نے مجھے میوٹ نہیں کیا. ٹیچر دیکھیں ذرا کون. ہاں, مسرت شیخ, ان کو کچھ بولنا ہے, انہوں نے چیٹ باکس سر میں دیکھ رہی ہوں, میں دیکھ رہی ہوں. سر ہمارے ساتھ میں ایچ ایم فیروزہ مس بھی ہیں, میں وہ بچی کو انمیوٹ کرتی تب تک آپ جو ہے. ہاں, فیروزہ مس بولنے والی, بولیے فیروزہ ہم مس. چاہتے ہیں کہ فیروزہ مس بھی کچھ بولیں. اور خالد سر ہے کیا؟ خالد سر نہیں, ایک خالد منٹ میں سر دیکھتا ہوں. نہیں ہے. نہیں ہے. ہاں, فیروزہ مس اگر آپ بولنا چاہتے ہیں تو آپ انمیوٹ کر کے بول سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ جو اسٹیٹ لیول کے لائسنس کا جو سلسلہ چل رہا ہے ماشاءاللہ بہت اچھا چل رہا ہے. تمام لوگوں کی کوششیں اس میں شامل ہے. سب سے پہلے تو شکریہ ہم ادا کریں گے کہ پالکر سر نے موقع دیا اور عارفہ جی نے آگے بڑھ کر بہت اچھے سے یہ کام کو سنبھالا اور تمام لوگوں کو ذمہ داریاں بانٹ کر بہت اچھے سے چینلز چلا رہے ہیں. تمام سی این او محنت کر رہے ہیں, ایکسپرٹ ٹیچرز محنت کر رہے ہیں, پیرنٹس بھی اس میں برابر ساتھ دے رہے ہیں, مائکرو آبزرور بھی اس میں ساتھ دے رہے ہیں. بہت اچھے سے یہ کارواں روا دوا ہے اور میری یہ دعا ہے کہ اسی طریقے سے آگے بھی چلتا رہے. بچے بہت متفیض ہو رہے ہیں اس سے, بہت اچھے سے ٹیچرز, ایکسپرٹ ٹیچرز بھی پی پی ٹی وغیرہ تیار کر رہے ہیں. بہت محنت لگتی ہے ٹیچرز کو ایک ایک لیسن تیار کرنے میں, لیکن ٹیچرز برابر محنت کر رہے ہیں اور ہر ایک کا اپنی طرف سے جو بھی کوآپریشن دینا ہے برابر ہر فرد دے رہے, چاہے وہ پیرنٹس رہو, چاہے ہمارے بی اوز رہو, ایکسپرٹس رہو اور سی این رہو. تمام لوگوں کی محنت کا یہ نتیجہ ہے اور اس کا فائدہ ہر ایک کو ہو رہا ہے. یہ ہمارا ایسا کام ہے جو ثواب جاریہ جیسا ہے کہ ہمیں اس کا اجر دنیا کے ساتھ میں آخرت میں بھی ملے گا انشاءاللہ ضرور. اور ایک ہی دعا ہے میری کہ ایک ہی دعا ہے میری کہ یہ اسی طریقے سے کامیابی کے ساتھ چلتا رہے, کوئی پریشانی ہمیں نہ آئے اس راستے میں اور سب کا ساتھ ایسے ہی ملتے رہے. سب کا شکریہ ادا کرتی ہوں. میں اقبال سر کا بھی شکریہ ادا کرتی ہوں کہ وہ بھی برابر آ کے وزٹ وغیرہ کرتے ہیں. عارفہ باجی کا, یونوس کا, ایکسپرٹس کا, سب بہت اچھے سے کام کر رہے ہیں. میری دعا سب کے لیے, اللہ سب کو اس کا اجر ثواب دے. شکریہ. آمین آمین. شکریہ مس, شکریہ. سر وہ بچی نہیں ہے, نہیں وہ ہے. لیو ہو گئی ہے. اچھا اچھا, خالد سر بھی نہیں ہے. اوکے اوکے. تبھی کوئی مطلب بولنے والا ہے نہیں نا, سر تو 10:30 ہم بھی لوگ ہو گئے اینڈ نا. کر دیں, اینڈ کر دیں. جی سر. جی.